बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारी आज की वीडियो का जो नाम है ना वो है कि हम नाशुक्रे क्यों हैं। तवज्जो के साथ वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर हो सके तो हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। हम में से ना 90% लोग 90% आजकल ये शिकायत करते नज़र आते हैं कि यार गुजारा बहुत मुश्किल हो गया। हर वक्त शिकवे शिकायत हमारी ज़ुबान पर जारी रहती हैं। हम हर किसी को ये कहते नज़र आते हैं यार कारोबार बहुत मंदा चल रहा है, बहुत बुरे हालात हैं, पता नहीं क्या हो गया है, किसकी नज़र लग गई है वगैरह वगैरह। हम आज से थोड़ा सा पीछे यानी कि सन 2000 या 1990 के दरमियान में चले जाए ना तो ज़िंदगी कितनी मज़ेदार थी, आपको वो थोड़ी सी बातें बताएंगे। हम में से अक्सर लोग, मुझ समेत अक्सर लोग वो हैं जिन्होंने वो दौर देखा हुआ है। घर में सिर्फ़ और सिर्फ एक ही टीवी होता था और उस पर एक ही चैनल आता था पीटीवी, वो भी रात को 9 बजे बंद हो जाता था। और टीवी पर अगर बैठे हों तो कभी एसटीएन का एक चैनल होता था, अगर वो आ जाए ना तो हमारी खुशी का कोई ठिकाना नहीं होता था। फटाफट टीवी के आगे पीछे बैठ जाते, एंटीने को ठीक करते, रुख तब्दील करते रहते, इस तरह छोटी छोटी खुशियाँ मनाते रहते थे। वसाइल कम थे पर हम लोग शुक्र करने वाले थे। वो लोग जो पुराने लोग हैं वो हर वक्त अब भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके नज़र आते हैं। तो अब वो मैं उन लोगों से पूछूंगा जो अब की पैदावार हैं, जो अब के बच्चे हैं, वो मुझे ज़रा ये तो बताएं कि क्या वो बच्चे या वो नौजवान अपने वालिद साहब से अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजार रहे। उनके वालिद साहब बताते होंगे उनको कि बेटा इस तरह हमारे दौर में ये था वो था, तो मुझे बताएं कि अपने वालिद साहब से अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजारे, फिर नाशुक्रे क्यों हैं। तो हर शख्स सर तो हिला देता है कि हमारा जो बचपन था ना बहुत अच्छा था, मगर अब नाशुक्रे क्यों हैं, उसकी वजह क्या है। आपके बचपन में ना हर घर में एक पंखा होता था और हर बंदा कोशिश ये करता था कि पंखे को अपनी तरफ करे और 1 रुपये की बर्फ़ ख़रीद कर लाते थे। लोग दूसरे घरों से भी बर्फ़ मांग कर ले आते थे और सालन वगैरह मांगने का, मोहल्ले में एक दूसरे को देने का वो तो रवाज ही आम था कि यार आज हमने घर में ये चीज़ पकाई है तो चलो उस फलाने रिश्तेदार को दे आएँ या फलाने मोहल्लेदार को दे आएँ। वो जाते थे तो वो खाली बर्तन नहीं लौटाता था, उसमें कुछ ना कुछ सालन डालकर वापस भेजता था। तो आजकल तो ये बच्चे सोच भी नहीं सकते क्योंकि उनके वालिदैन उनको कहते हैं कि अगर आपने ये नहीं खाना तो आपको बर्गर मंगवा देते हैं, शवारमा मंगवा देते हैं। तो ये नहीं देख रहे कि अपने वालिदैन से कितनी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो शादी ब्याह में जो शादी ब्याह होता था ना उस वक़्त पुराने कपड़े, रूटीन के कपड़े और पुराने जूते, जो रूटीन के जूते थे साफ़ सुथरी हालत में, वो पहनना आम था। बच्चे पुरानी किताबें पढ़कर इम्तिहान दे आते थे। लोगों ने घर और बाहर पहनने के लिए अलग-अलग कपड़े रखे थे। बाहर के कपड़े फ़ौरन घर आके उतार देते थे, घर में बिल्कुल सादा से पहन लेते थे। दस्तरखान पर दूसरा सालन अय्याशी होती थी। स्वीट डिश में सिर्फ़ और सिर्फ मीठे चावल या खीर बनती थी। खीर भी अमीर लोगों के यहाँ बनती थी। मुर्गी सिर्फ बीमारी की हालत में बनती थी और बीमार को सिर्फ उसका शोरबा ही मिलता था। बच्चों को नए कपड़े सिर्फ़ और सिर्फ ईद पर मिलते थे। साइकिल जिस घर में होता था वो एक खुशहाल घर समझा जाता था और मोटरसाइकिल के मालिक को अमीर समझा जाता था। गाड़ी सिर्फ किराए पर मिलती थी। बस या ट्रेन के अंदर दाखिल होने के लिए बाकायदा धींगा मुश्ती होती थी और घर का एक बच्चा सिर्फ और सिर्फ टीवी का एंटीना ठीक करने के लिए वक्फ होता था। वो आधी रात तक भाग भाग के आवाज़ें सुनकर ओए हमज़ा टीवी इस तरह, एंटीना इस तरह करिए, ओए आ गया नहीं है, इस तरह की बातें चलती रहती थी। पूरे घर में एक गुसल खाना और एक टॉयलेट होता था और इसका दरवाज़ा भी हर वक्त बजता रहता था। अब तो हर घर में जितने कमरे हैं उतने वॉशरूम हैं।
نئی بھی غسل خانے چلاتے تھے، نئی جو ہوتے تھے نا وہ اپنے غسل خانے چلاتے تھے، لوگ اس جگہ پر نہانے کے لیے جاتے تھے، ان کا بھی اکثر جھگڑا ہی رہتا تھا۔ پرانے دور کی چند باتیں ہیں۔ اور جو لوگ تھے نا اس وقت کے، وہ کپڑے کے پونے ہوتے تھے، پونے، دسترخوان، ٹھیک ہے، ان میں وہ اس وقت بھی کپڑے میں روٹی باندھ کر صرف اچار کے ساتھ اپنے کام پر، اپنے دفتر میں، اپنے دکانوں پر لے جاتے تھے اور دوپہر کو کھاتے ہوتے تھے۔ بچوں کو بھی روٹی یا پراٹھوں کے ساتھ اچار دیا جاتا تھا، اور لنچ بریک کے ساتھ، لنچ بریک جب ہوتی تھی نا تو بچے وہ اچار کے ساتھ پراٹھے کھاتے تھے اور نلکے کا پانی پیتے تھے۔ امیر ترین یا غریب ترین شخص بھی کھانے کو ڈنر یا لنچ نہیں کہتا تھا، روٹی ہی کہتا تھا، کیونکہ اس زمانے میں ڈنر یا لنچ نہیں ہوتا تھا، کھانے کو روٹی کہتے تھے۔ یہ زیادہ پرانی باتیں نہیں میں کر رہا آپ کے ساتھ، 40 یا 50 سال کے جو لوگ ہیں نا وہ اس دور سے گزر چکے ہیں، جو ہماری ایج کے لوگ ہیں نا وہ اس دور سے گزر چکے ہیں۔ تو ان کے وہ میں یہ بھی کہوں گا کہ سائیکل سے گرنے کا نشان شاید اب بھی ان کی ٹانگوں پر موجود ہوگا، ان کے دماغ میں انٹینے کی یادیں بھی ابھی موجود ہوں گی۔ زندگی ہم نے یہاں سے شروع کی تھی، پرانا دور تھا، اچھا دور تھا، اور اب اللہ تعالیٰ کا کتنا مزید کرم ہو گیا ہے کہ اس نے ہمیں کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا۔ آپ یقین کریں صرف ایک نسل کے بعد اتنا بڑا تبدیلی کا تحفہ صرف اور صرف اللہ پاک کا ہی کام ہے۔ اگر یورپ کا جو ملک ہے نا اس میں سے کوئی پرانا بابا قبر میں سے اٹھ جائے نا تو اس کو صرف یورپ میں ٹرینیں اور جدت تھوڑی سی نظر آئے گی، مگر لوگوں میں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ مگر ہمارے یہاں بہت ہی فرق پڑ چکا ہے۔ یہ ایک موبائل ہے، موبائل، یہ اس دور میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ موبائل کیا چیز ہے۔ موبائل، لینڈ لائن فون، جب وہ پی ٹی سی ایل کا فون ہمارے گھر میں لگا تھا نا، مجھے یاد ہے اچھی طرح، جب میں چھوٹا تھا فون آتا تھا تو اکثر اوقات ہمسایوں نے نمبر دے رکھے تھے ہمارے گھر کے، بھاگ بھاگ کر جاتا تھا بلانے کے لیے کہ یار ماما جان، چاچا جان، تائی جان، خالہ جان، ہمارے رشتے اس وقت محبت کے ہوتے تھے، ان کو بلانے کے لیے کہ آپ کا فون آیا ہے۔ اتنی محبتیں ہوتی تھیں۔ لائف سٹائل میں اتنی تبدیلی کے باوجود ہم کیوں خوش نہیں ہیں؟ وہ صرف اور صرف وجہ میرے ذہن میں یہ آتی ہے کہ اس کو ہم کہتے ہیں ناشکری۔ ناشکری ہماری زندگی میں صرف اور صرف شکر کی کمی ہے۔ انگریزی کا ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا، ڈس سیٹسفیکشن، یہ ایک خوفناک بیماری ہے۔ ڈس سیٹسفیکشن ایک خوفناک بیماری ہے۔ آپ نے سوچا کہ لوگ بیمار ہوتے ہیں اور ان کی بیماری کو ڈس سیٹسفیکشن کا نام کیوں دیتے ہیں؟ ان کے پیٹ، انا کے معدے اور ان کی ہرس کے صندوق مرنے تک خالی رہتے ہیں، اور ہم پوری قوم سیٹسفیکشن کا شکار ہیں، ڈس سیٹسفیکشن کا شکار ہیں۔ اور اس بیماری کی واحد وجہ ناشکری ہے۔ ناشکری جو ہے نا وہ ہمارے خون میں رچ بس چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر اگر ہم ادا کریں نا تو جو ہماری خوشی اور ہماری اچیومنٹ، ہماری کامیابی ہے، اس کو مزید بڑھا دے گا اللہ تعالیٰ اگر ہم اس کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا کہ اگر تم شکر ادا کرو گے میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ چنانچہ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ کوشش کر کے اپنے بچپن کے لمحات کو یاد کریں اور آج کے اثاثے اور زندگی دیکھیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے ہمیں کیسی کیسی نعمتوں سے نوازا ہے۔ جزاک اللہ۔